अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रूहानी वज़ाइफ चैनल की जानिब से तमाम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। रूहानी वज़ाइफ चैनल लाया आपके लिए आज एक ऐसा अमल कि जिसके करने से अल्लाह तबारक व तआला आपको हर वो चीज़ अता फरमा देगा कि जिसकी आप ख्वाहिश रखते हैं। आज का वजीफ़ा मेरे उन बहन भाइयों के लिए ख़ास है जो चाहते हैं अल्लाह पाक उन्हें करोड़ों का मालिक बना दे, और ऐसा करना रब्बे ताला के यहाँ बिल्कुल भी नामुमकिन नहीं है। वो जब चाहे जिस वक़्त चाहे बंदे को अता फरमा देता है, वो बस कुन फरमाता है और बस हो जाता है। तो रूहानी वज़ाइफ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हज का मुबारक महीना ख़त्म होने वाला है, और हज का महीना ख़त्म होने से पहले पहले जो कोई इस अमल को कर लेगा अल्लाह तबारक व तआला उसे हर वो चीज़ अता फरमा देगा कि जिसकी वो ख्वाहिश रखता है। तो अपना वजीफ़ा आपके साथ शेयर करूंगी जो बहुत ही ख़ास है और बहुत ही आसान है। तो अपना वजीफ़ा आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, उससे पहले मैं अपने तमाम उनने आने वाले व्यूअर्स से गुजारिश करूँगी जो अभी भी हमारे चैनल पर नए आए हैं कि हमारा चैनल रूहानी वज़ाइफ को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक सबसे पहले और बआसानी पहुँच सके। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने रहमत निशान है कि जो बंदा मुझ पर एक मरतबा दुरूद पढ़ता है अल्लाह तबारक व तआला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमा देता है और उसके 10 दराजात भी बुलंद फरमा देता है। रूहानी वज़ाइफ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद व सलाम के बाद हम बहुत से लोग ऐसे हैं जो ख्वाहिश करते हैं अल्लाह तबारक व तआला हमें रिज़्क़ अता फरमाए, हमें दौलत अता फरमाए, माल अता फरमाए, हमें सेहत अता फरमाए, और बाज़ ऐसे हैं जो ख्वाहिश करते हैं अल्लाह तबारक व तआला उन्हें बेटे और बेटियां अता फरमाए। तो औलाद देने वाला कौन है? लड़कियां भी अल्लाह पाक की नेमत होती हैं। हमने ऐसा भी सुना कि लड़कियां होने की वजह से बीवी को तलाक दे दी गई, लड़कियां होने की वजह से बीवी पर ताने कसे गए, उसे घर से निकाल दिया गया, दूसरी शादी कर ली गई। तो लड़कियां भी अल्लाह पाक की नेमत हैं और लड़के भी। फिर किसी को अल्लाह ने सिर्फ बेटियां अता फरमाई तो किसी को सिर्फ बेटे, किसी को बेटे बेटियां दोनों, और किसी को बेटे अता फरमाए ना बेटियां। ये तकसीम अल्लाह पाक की हिकमत और मसलहत पर मबनी है। जैसा कि अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, आसमानों और ज़मीन की सल्तनत अल्लाह ही के लिए है, जो वो चाहे पैदा करे, जिसे चाहे बेटियां अता फरमाए और जिसे चाहे बेटे दे, या उन्हें बेटे और बेटियां दोनों मिला दे, और जिसे चाहे बांझ कर दे। बेशक वो इल्म वाला और कुदरत वाला है। यानी अल्लाह पाक जिसे चाहे सिर्फ बेटियां दे और बेटा ना दे, वो मालिक है, वो जब चाहे कुछ भी अता फरमा देता है। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला जो भी अता फरमाए उसे उस पर शुक्र अदा करना चाहिए। ये अल्लाह पाक का फजलो एहसान है, लिहाजा अल्लाह का शुक्र करें। पहले अगर बेटी हो तो बंदा इस पर सब्र शुक्र करेगा, क्योंकि अल्लाह पाक पर एतराज मुमकिन नहीं, मगर जब इसके बाद बेटा हो तो बंदा जान लेगा कि अल्लाह पाक का फजलो एहसान है। तो औरत कमज़ोर, नाकिसुल अकल और नाकिसुद्दीन होती है, इसलिए औरत के जिक्र के बाद मर्द के जिक्र करने में ये हिकमत है कि जब इज्ज़ और हाजत ज़्यादा हो तो अल्लाह की इनायत और इसका फजल ज़्यादा होता है। लिहाजा अल्लाह पाक रिज़्क़ ज़्यादा अता फरमाए या औलाद ना अता फरमाए, औलाद अता फरमा दे, हर हाल में रब्बे ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदे को बहुत ख़ास अता फरमा देता है। वो बंदा चाहे तो बेशुमार मांग ले, चाहे तो कम मांग ले। ये रब्बे ताला की ज़ात पर मुनहसिर है कि अपने बंदे को कितना अता फरमाता है, और फिर वो जिस बंदे को पसंद करता है उसे बहुत ज़्यादा अता फरमा देता है। तो अब तो रूहानी वज़ाइफ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हज का मुबारक महीना जाने वाला है, बहुत ही कम दिन रह गए हैं। उससे पहले हमने सोचा आपके लिए एक ऐसा अमल लाया जाए कि जो हज के महीने में किया जाए
اور حج کے مہینے کے بعد اگر اس عمل کو کریں گے تو بھی فائدہ ہوگا، لیکن حج کے مہینہ ختم ہونے سے پہلے اس عمل کو کر لیجئے۔ اللہ پاک آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے گا۔ بہت ہی انوکھا سا الگ سا عمل ہے، بہت ہی خاص ترین وظیفہ ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، ایک کالا دھاگا لے لینا ہے، چاہے تو موٹی ڈوری ہو جو کہ صحیح سے باندھی جائے، ٹوٹے نہیں۔ اگر موٹی ڈوری نہیں ہے، آپ کے پاس کسی نلکی کا دھاگا ہے تو بھی چلے گا۔ آپ نلکی کے دھاگے کو ڈبل ٹرپل کر کے تو اس کو موٹی تہ بنا لیں۔ اتنی تہ بنائیں گے آپ کے بازو پر اچھی طرح سے بندھ جائے، اس کی گرہ لگ جائے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک دھاگا لے لینا ہے لمبا سا، اتنا کہ آپ کے بازو پر بندھ جائے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے اس دھاگے کے اوپر آپ نے قرآن پاک کی سورت سورہ یاسین، قرآن پاک کی سورت سورہ یاسین کی پہلی آیت یعنی یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، یہ آپ نے آیت پڑھ لینی ہے صرف اور صرف 11 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر سورہ یاسین کی یہ آیات پڑھ لینی ہے، اور پھر آپ نے سورہ کوثر کی ایک تسبیح پڑھ کر اور آخر میں پھر سے 11 بار درود پاک پڑھ کے آپ نے اس دھاگے پر دم کر لینا ہے۔ دھاگے کو اپنی ہتھیلی میں رکھنا ہے، دھاگے پر دم کرنے کے بعد اپنے بازو پر باندھ لیں۔ اب حج کا مہینہ ختم ہونے تک اپنے بازو پر باندھے رکھیں، انشاءاللہ عز و جل آپ دیکھیں گے یہ بازو پر باندھنے سے اللہ تبارک و تعالی آپ کو کروڑوں کا مالک بنا دے گا۔ اب کیسے مالک بنائے گا، کیسے آپ کے پاس رزق آئے گا، یہ اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے۔ آپ اس عمل کو ضرور کریں اور ہر کوئی اس عمل کو کرے، انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوگا، بہت زیادہ اس کی برکت حاصل ہوگی۔ اگر آپ کروڑوں کے مالک نہ بھی بنے تو اللہ پاک آپ کو فوری نہ بھی عطا فرمایا تو آپ کو ضرور کچھ نہ کچھ عطا فرمائے گا۔ تو اس کی ذات پر مکمل کامل یقین رکھتے ہوئے یہ عمل کریں، انشاءاللہ عز و جل بہت زیادہ آپ کو فائدہ حاصل ہوگا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا عمل، ہمارا آج کا روحانی وظیفہ جو روحانی وظائف چینل آپ کے لیے لایا ہے۔ میرے جن بہن بھائیوں نے خصوصی دعا میں اپنا نام شامل کروایا ہے، ان سب کا نام ہم نے دعا میں شامل کیا ہے۔ اللہ پاک سے خصوصی دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آپ سب کو اپنی جناب سے بے شمار رزق عطا فرمائے۔ روحانی وظائف کے تمام معزز ناظرین کو اللہ پاک اپنی جناب سے بے شمار عطا فرمائے، مشکلات پریشانیوں کو حل فرمائے، تمام تنگ دستیوں کو دور کر دے، تمام پریشانیوں کو دور کر دے۔ اللہ پاک آپ کو اتنا عطا فرمائے کہ آپ اس سے راضی ہو جائیں۔ روحانی وظائف کے معزز ناظرین دعاؤں میں اپنا نام ضرور شامل کروائیں۔ تو ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ، اپنا نا خیال رکھیں، فی امان اللہ۔